दोस्तों, हम सब ये बात जानते हैं कि घर से निकलते वक्त आयतुल कुर्सी पढ़ लें तो हम शाम तक अल्लाह ताला की अमान में रहते हैं। वो शख्स तमाम शयातीन, जिन्नात और बातिल कुव्वतों के शर से महफूज रहता है। दोस्तों, अगर हम आयतुल कुर्सी के तर्जमे पर गौर करें तो इसका तर्जमा कुछ इस तरह बनता है। तर्जमा: अल्लाह वो माबूद बरहक है जिसके सिवा कोई इलाह नहीं। वो जिंदा है, न उसको ऊंघ आती है न नींद। सब का कायम रखने वाला है। जो कुछ आसमानों और जमीन में है सब उसी का है। कौन है वो जो शिफाअत कर सके उसके पास किसी की मगर उसकी इजाजत से। वो जानता है जो कुछ उनके सामने है और जो कुछ उनके पीछे है, और वो इहाता नहीं कर सकते अल्लाह के इल्म में से किसी शय का भी सिवाय उसके जो अल्लाह चाहे। इस आयत में अल्लाह ताला की तौहीद और बाज अहम सिफात का जिक्र है। इस आयत में अल्लाह ताला की कुर्सी का भी जिक्र आया है, जिसकी वजह से इस आयत को आयतुल कुर्सी कहा जाता है। हमारा ईमान है कि अर्श के बाद सबसे बड़ी मखलूक कुर्सी है, जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान में वजाहत के साथ फरमाया। तर्जुमा: उसकी कुर्सी आसमान और जमीन को घेरे हुए है। सूरह बकरा आयत 255। और कुर्सी अर्श के सामने है और वो अल्लाह के दोनों कदमों की जगह है। कुर्सी अल्लाह के दोनों कदम रखने की जगह है और कोई चीज अर्श के बराबर नहीं हो सकती। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु से लेकर वहुवल अलीयुल अजीम तक इन आयात मुबारका को आयतुल कुर्सी कहा गया है। और उलमाए किराम का ये कहना है कि शैतान से हिफाजत के लिए ये मुफीद अमल है। कसरत से आयतुल कुर्सी पढ़ने वाला शैतान के फरेब से महफूज रहता है और अल्लाह ताला उसकी हिफाजत फरमाते हैं। अहादीस मुबारका में इसकी बेशुमार बरकत हैं। एक मर्तबा मदीना मुनव्वरा में गल्ले के जखीरे पर हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की जिम्मेदारी लगाई कि रात को वहां चौकीदारी करो। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हो से रिवायत है कि मैं रमजान में वसूल की गई ज़कात के माल पर पहरा दे रहा था। रात को उन्हें कुछ खटका लगा तो देखा कि कोई गल्ला चुरा रहा है। उन्होंने जाकर पकड़ लिया। चोर कहने लगा कि आज मुझे मुआफ कर दो। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुआफ करने वाले हैं। अल्लाह मुआफ करने वाला है। तुम अगर मुआफ कर दोगे तो फिर नहीं आऊंगा। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने उसे छोड़ दिया। सुबह जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुंचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और पूछा, अबू हुरैरा रात क्या हुआ? उन्होंने रात का वाकया अर्ज किया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने तो छोड़ दिया लेकिन वो झूठा है, फिर आएगा। दूसरी रात फिर वो पकड़ा गया, लेकिन बड़ी मिन्नतें और कस्में खाने पर उन्होंने उसे दोबारा छोड़ दिया। सुबह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में पहुंचे तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर पूछा कि अबू हुरैरा रात क्या हुआ? हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अर्ज करने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो आ गया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान बरहक था। मैंने पकड़ भी लिया लेकिन उसने बड़े वासिते दिए तो मैंने छोड़ दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए। तीसरी रात हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पहरा दे रहे थे कि वो फिर पकड़ा गया। उन्होंने कहा कि मैंने 2 दफा तुम्हें मुआफ कर दिया, अब मैं तुझे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने लेकर जाऊंगा। वो कहने लगा, अगर मैं तुम्हें एक बात बता दूं कि शैतान तुम्हारा कुछ न बिगाड़ सके तो फिर मुझे छोड़ दोगे? उन्होंने कहा, हाँ बता दो। कहने लगा, जब रात को इशा की नमाज से फारिग होकर सोते हो तो आयतुल कुर्सी पढ़कर दरवाजा बंद कर दिया करो, शैतान दाखिल नहीं होगा। कहने लगे, वादा कर लिया था छोड़ देता हूँ, लेकिन फिर ना आना। सुबह हुई तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, रात क्या हुआ था? जवाब दिया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो फिर आ गया था और पकड़ा गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तिफसार फरमाया, फिर छोड़ा क्यों? कहने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसने मुझसे शैतान से बचाव का नुस्खा बताने पर छोड़ने का वादा लिया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो झूठा था लेकिन आपको सच्ची बात बता गया। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कौन था? फरमाया, शैतान था। हजरत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि अल्लाह की किताब में सबसे ज्यादा अजमत वाली आयत कौन सी है? हजरत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवाब में फरमाया, अल्लाह और उसके रसूल ही को इसका सबसे ज्यादा इल्म है।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوبارہ یہی سوال کیا۔ بار بار سوال کرنے پر حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے، آیت الکرسی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کے سینے پر ہاتھ رکھ کر فرمایا، اے ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ تعالیٰ تجھے تیرا علم مبارک کرے۔ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میرے پاس کچھ کھجوریں تھیں جو روزانہ گھٹ رہی تھیں۔ ایک رات میں نے پہرا دیا، میں نے دیکھا کہ ایک جانور جو کسی صحت مند اور جوان لڑکے کی طرح نظر آتا تھا، میں نے اس کو سلام کیا، اس نے میرے سلام کا جواب دیا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ تو انسان ہے یا جن؟ اس نے کہا میں جن ہوں۔ میں نے کہا کہ ذرا اپنا ہاتھ دو، اس نے اپنا ہاتھ بڑھا دیا۔ میں نے اپنے ہاتھ میں لیا تو کتے جیسا ہاتھ تھا اور اس پر کتے جیسے بال بھی تھے۔ میں نے پوچھا تم یہاں کیوں آئے ہو؟ اس نے کہا تم صدقے کو پسند کرتے ہو اور میں تمہارے مال کو لینے آیا ہوں تاکہ تم صدقہ نہ کر سکو۔ میں نے پوچھا کہ تمہارے شر سے بچنے کی کوئی تدبیر ہے؟ اس نے کہا کہ آیت الکرسی اس کا حل ہے، جو شخص شام کو پڑھ لے وہ صبح تک، اور جو صبح کو پڑھ لے وہ شام تک محفوظ ہو جاتا ہے۔ آیت الکرسی میں موجود کرسی کی بات کی جائے تو اللہ تعالیٰ کی یہ کرسی اتنی بڑی ہے کہ جس کی وسعت کے اندر ساتوں آسمان اور زمین سمائے ہوئے ہیں۔ صحیح بخاری و مسلم کی احادیث کا مطالعہ کریں تو معلوم ہوتا ہے کہ عرش اور کرسی بہت عظیم الشان مخلوقات ہیں جو تمام آسمان اور زمین سے کئی گنا بڑے ہیں۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا کہ کرسی کیا اور کیسی ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ ساتوں آسمانوں اور زمینوں کی مثال کرسی کے مقابلے میں ایسی ہے جیسے ایک بڑے میدان میں انگلی کا چھلا ڈال دیا جائے۔ دوستو، آپ میں سے اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ اس کا رزق بڑھے، اس کے مال و دولت میں حلال طریقے سے اضافہ ہو، تو وہ شخص فجر سے پہلے تھوڑی تعداد میں آیت الکرسی کا ورد کرے۔ دوستو، لفظ آیت الکرسی کا مطلب ہے بادشاہی کی آیت، کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ کی حکمت اور اس کی طاقت بیان کی گئی ہے۔ آیت الکرسی اپنے معنی کے لحاظ سے انتہائی قوی ہے اور اللہ تعالیٰ کی بادشاہت سے بھرپور ہے۔ اس میں یہ بیان بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نہایت قوی اور قادر مطلق ہے۔ آیت الکرسی انسان کو آفات و بلیات سے محفوظ رکھتی ہے۔ یہ 9 حصوں پر مشتمل ہے اور اللہ تعالیٰ نے ہر حصے کو ایک تسلسل سے بنایا۔ ایک حدیث شریف میں اس کے متعلق یہ بیان ہے کہ جو شخص بھی فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے گا، اس بندے اور جنت کے درمیان صرف اس کی موت حائل ہوتی ہے۔ دوستو، مسلمان ہونے کے ناطے یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ جب ہم سونے کے لیے بستر پر جائیں تو قرآنی آیات کا ورد کر کے سوئیں، مگر جب ہم آیت الکرسی پڑھ کر سوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت کے لیے ایک فرشتہ مقرر کر دیتا ہے۔ وہ فرشتہ انسان کے پراگندہ خیال اور برے خوابوں سے اللہ کے حکم سے ساری رات انسان کی حفاظت کرتا ہے۔ ویسے تو اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ مقدس کتاب قرآن مجید حکمت اور دانائی سے بھرپور ہے، مگر اس کے اندر کچھ آیات ایسی ہیں جو اپنی دلکشی اور منفرد خصوصیات کی وجہ سے دوسری آیات سے نمایاں مقام رکھتی ہیں۔ دوستو، آیت الکرسی بھی ایسی خصوصیات سے بھرپور ہے۔ آیت الکرسی میں اللہ تعالیٰ کی حکمت اور دانائی کا جامع تصور موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں پر بے پناہ عنایات کی ہیں۔ انسان پر اللہ تعالیٰ کی ایسی عنایات ہیں کہ ان کا احاطہ کرنا ناممکن ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت اتنی بڑی ہے کہ ہم اس کا جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے۔ سورۃ الانفال میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، جس کا مفہوم ہے کہ جو نعمت اللہ کسی قوم کو عطا کرتا ہے، جب تک وہ خود اپنے دلوں کی حالت نہ بدل ڈالیں، اللہ بھی ان کی حالت نہیں بدلتا، اور بے شک اللہ سنتا اور جانتا ہے۔